The only option left for Imran Khan right now to be in elections, to be in Pakistan's politics in any way possible is. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हुदा हाशमी। आप मुझे मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट था और जो एंड हुआ है इस दिन का वो कम्प्लीटली एक अनएक्सपेक्टेड तो आप नहीं कह सकते, लेकिन एक ट्रेजिक एंडिंग हुई है दिन की। बहुत लंबा वेट के बाद पूरा दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स थे और जो सपोर्टर नहीं थे वो भी इस हेयरिंग को जो है वो देख रहे थे और इसके रिज़ल्ट का वेट कर रहे थे। और अब जाके रात को मिडनाइट ऑलमोस्ट हो जाती है तो इसका डिसीजन आता है और बल्ले का निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ले लिया गया है। अब ये चैलेंज नहीं हो सकता, बैक एंड फोर्थ बल्ले का निशान रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास और कभी ले लिया जाता था तो कभी उसको रिस्टोर कर दिया जाता था। लेकिन अभी ये काजी फायज़ ईसा के 3 रुकनी बेंच जिसको वो लीड कर रहे थे उसकी तरफ से फैसला आता है और वो इलेक्शन कमीशन के फैसले को अपहोल्ड करते हैं, जिसमें इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को पीटीआई के कलअदम करार दिया जाता है और उनके बल्ले का निशान ले लिया जाता है। इसमें वैसे इलेक्शन कमीशन की जो सुप्रीम कोर्ट की अपडेट आई थी कि आप जो है सुप्रीम कोर्ट के ही डिसीजन को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं, लेकिन इट्स नॉट गोइंग टू मेक एनी डिफरेंस, क्योंकि सबको पता है कि इस वक्त हवाओं का रुख किस तरफ है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बस ये एक हाथ पांव चला रहे हैं वो, लेकिन जो डिसीजन इन द एंड ऑफ द डे वो वही आता है जो डिसाइडेड होता है। बहुत पहले मैंने बात की थी कि बहुत इजी टू रीड हो गए हैं जजेस। एक तो ग्रुप देखकर आप बता सकते हैं ना कि ये सर्टन ग्रुप सर्टन लोगों के हक में या खिलाफ फैसला दे सकता है, लेकिन उनको अब रीड भी बहुत इजीली कर लेते हैं। कल की जब समाअत थी तो उसी में ही मैंने कल वीडियो में भी कहा था कि यू कैन रीड काजी फायज़ ईसा's बॉडी लैंग्वेज एंड थ्रू हिज स्टेटमेंट्स, और जिस तरीके से वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला से बात कर रहे थे, उनके काउंसिल से एड्रेस कर रहे थे, तो उससे आइडिया हो रहा था कि किस तरफ का डिसीजन आने वाला है। बिल्कुल जैसे नवाज शरीफ की ताहयात नाअहली के बारे में जब डिसीजन आना था तो यू कुड टेल कि काजी फायज़ ईसा इन दी एंड जो है ये 5 साल की मुद्दत को मुकर्रर कर देंगे नाअहली के लिए। अभी इसमें कुछ चंद चीज़ें हैं जिसको आप डिस्कस कर सकते हैं। एक तो सबसे पहले जुडिशरी की जो पावर है हमारे मुल्क के अंदर वो किस तरीके से एक पार्टी को, पॉलिटिकल पार्टी को बना भी सकती है और उसको फिर बिगाड़ भी सकती है। ज़ियाउल हक की मिसाल मैं इसके अंदर, सही बात है कि फ़िट शायद बहुत से लोग कहेंगे कि नहीं इसमें फ़िट नहीं आती है, लेकिन जस्ट टू रिमाइंड द इम्पोर्टेंस ऑफ द डिसीजन ऑफ जुडिशरी, जिस तरह से जज की और वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन की वैल्यू है, और एक पॉलिटिकल पार्टी को वो आप किसी भी तरीके से उठा के आसमान से ज़मीन पे बहुत आसानी से फेंक सकते हैं। उसकी मिसालों के लिहाज से आई थिंक ये फिट आएगी कि जब ज़ियाउल हक को सज़ाए मौत का फ़ैसला दिया गया था एक ऐसे जज की तरफ से, मौलवी मुश्ताक, जो ज़ियाउल हक को नफ़रत करता था, उनसे पर्सनल हेट रखता था, ग्रज रखता था उनके अगेंस्ट, कुछ प्रोफेशनल नहीं था उस जज में, तो उसका इफ़ेक्ट भी उस पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर बड़ा ही ड्रास्टिक आता है और एंडिंग ज़ियाउल हक की वो भी सबने देखी। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तो हम उस लिहाज से इमरान खान को नहीं रखेंगे, लेकिन हम उनके पार्टी के सिंबल को रखेंगे, उनकी पार्टी की लाइफ को उसके लिहाज से रखेंगे, उनकी पॉलिटिकल लाइफ को रखेंगे। तो वो उसी तरह का एक डिसीजन जो है, पहले तो वो एक नाअहल कर दे जज को, किसी सियासतदान को, चाहे वो नवाज शरीफ हो या वो इमरान खान हो, बस हवाओं के रुख की बात होती है कि कौन सी की तरफ हवा चल रही है। और उसी तरह आप इंतखाबी निशान भी ले सकते हैं और आप उसकी सारी इलेक्शन कैंपेन को जो है ना डेड कर सकते हैं। आज वही हुआ है। इसकी पॉजिटिविटीज़ में बड़ा मुश्किल है ये बात करना, लेकिन अब जो है इंट्रा पार्टी इलेक्शंस की बड़ी वैल्यू बन जाएगी बाकी सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए। जैसे अकबर एस बाबर साहब जो है मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कह रहे थे हेयरिंग के बाद कि जी अब सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं अवेयर हो गई हैं कि इंट्रा पार्टी इलेक्शंस जो हैं वो इंपॉर्टेंस रखते हैं। ये यानी कि भुट्टो शरीफ भी अब थोड़े से अलर्ट हो जाएं कि जितनी धांधली आप जनरल इलेक्शंस में करते हैं ना कि सबको पता धांधली हुई है, लेकिन क्लीन तरीके से कि पता ना लगे धांधली हुई है, उतनी ही अब धांधली के ऊपर फोकस इंट्रा पार्टी इलेक्शंस में भी होगा। ये डिफरेंस आएगा। ऐसा नहीं होने वाला कि अब इंट्रा पार्टी इलेक्शंस जो है वो साफ शफाफ होंगे। जहाँ यहाँ जनरल इलेक्शंस साफ शफाफ नहीं होते तो आप इंट्रा पार्टी इलेक्शंस से किस किस्म की उम्मीद लगा सकते हैं। इमरान खान के लिए फ्यूचर क्या है और इमरान खान इसको किस तरीके से अब टैकल कर सकते हैं, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसके जवाब बनते हैं, लेकिन उसकी 100%
کوئی آپ نہیں کہہ سکتے کہ اس کا فیوچر میں یہ چیزیں اپلیکیبل ہوں گی یا نہیں. لیکن سب سے پہلے آج کے اس لمبے دن میں ایک جو چیز ہوتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نظریاتی ہے جو, اس کے ساتھ باتیں چلتی ہیں. کسی پاکستان تحریک انصاف کے الائنس ہو گیا ہے, ٹکٹیں یہاں سے آ گئی ہیں, بلے کا نشان نہیں ملا تو کوئی بات نہیں, بلے باز کا نشان مل گیا پاکستان تحریک انصاف, اس کے اوپر الیکشنز لڑے گی. لیکن وہ چیز بھی بیک فائر کرتی ہے, پورا دن بھی نہیں رکتی, ہاف ڈے بھی نہیں رکتی, اور کچھ گھنٹوں کے بعد ہی جو پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے بانی ہیں اختر اقبال سربراہ ہیں, ان کی طرف سے الزام عائد کر دیے جاتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی نے ہمارے جعلی ٹکٹ جمع کرائے تھے, اور کمپلیٹلی جو ہے نا پھر سے آپس میں جو مسئلے بن گئے, رائیولری بن گئی, اور بیسیکلی پی ٹی آئی این, ناٹ پی ایم ایل این, پاکستان تحریک انصاف نظریاتی جو ہے کمپلیٹلی شٹ ڈاؤن کر دیتی ہے پاکستان تحریک انصاف کو. تو وہ کمپلیٹلی سپریم کورٹ کے اوپر ریلائی کر رہے تھے اس ڈیسیجن کے لیے, اور یہ گوہر علی خان نے بھی بولا ہے کہ ہم کمپلیٹلی اس وقت سپریم کورٹ کے اوپر ریلائی کر رہے ہیں, جن کے گھر میں آج ریڈ بھی ہوئی تھی, اور قاضی فائز حسن نے اس کو پھر ایڈریس بھی کیا تھا کہ اس کو دیکھیں کیا معاملہ ہے اور ساری بات. لیکن عمران خان کے لیے اس وقت ایک بہت ضروری چیز ہے. ریسنٹلی جو غیر رسمی گفتگو عمران خان صاحب نے جیل کے اندر سے کی ہے, اس کے مطابق انہوں نے انکشافات نئے نہیں ہیں, وہی پرانی باتیں ریپیٹیشن کے اوپر ہیں, جس میں انہوں نے کہا ہے کہ مجھے کہا گیا ہے کہ تمہارے خلاف سب جو کیسز ہیں ان کو ڈراپ کر دیا جائے گا, سب کچھ اچھا ہو جائے گا اگر آپ جو ہیں ہماری بات مانیں. جیسا باجوہ کے بارے میں کہا تھا کہ چپ کر کے بیٹھو تو تمہیں 2/3 اکثریت مل جائے گی, نہیں تو 20 سیٹیں بھی بڑی مشکل سے ملیں گی تمہیں. تو عمران خان کی یہ جو سٹیٹمنٹ ہے یہ صرف پوائنٹ کر رہی ہے کہ دی اونلی آپشن left for Imran Khan right now to be in elections, to be in Pakistan's politics in any way possible is کہ وہ ہاں کر دیں, عمران خان صاحب ہاں کر دیں, بس یہ ایک آپشن رہ گئی ہے. اب وہ ہاں کس چیز کو کرنا ہے؟ ہاں کرنا ہے ان ساری چیزوں کو جس کو باقی ساری آج تک 75 سالہ جو ہماری سیاست ہے اور ہمارے سیاستدان ہیں جس کو ہاں کرتے آئے ہیں, اس کو ہاں کرنا ہے. اور عمران خان انفارچونیٹلی ان ساری چیزوں کو اپنی ساری پولیٹیکل جو ان کا پرائم منسٹرشپ جتنی دیر رہی ہے, جتنی دیر ان کی گورنمنٹ رہی ہے, وہ ان ساری چیزوں کو ہاں کرتے آئے ہیں. سو دس یس از ناٹ نیو فار عمران خان, بس ٹائمنگ ڈفرینٹ ہے کیونکہ انہوں نے غلط ٹائم پہ ہاں کرنا چھوڑ دیا, اور ان کے لیے جب بھی انہوں نے غلط ہاں کرنا چھوڑ دیا تو ان کے لیے ٹائمنگ غلط ہو گئی. تو یہ معاملات ہیں. لیکن عمران خان کا ایک مزاج ہے, وہ ایک صحیح بندے ہیں, غلط بندے ہیں, لیکن سرٹن ٹائمز پہ سرٹن بیہیو کرتے ہیں, اور اگر وہ اس ٹائم اس طرح کا بیہیو نہیں کرنا چاہتے تو آپ انہیں فورس نہیں کر سکتے. لیکن اس وقت آلموسٹ 30 سال کی جو بنائی ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف ہے, کیا وہ اس طریقے سے جو اس وقت صرف ایک ہاں کے لیے بیٹھی ہوئی ہے کہ صرف یو ہیو ٹو سے یس ٹو دی اتھارٹیز اینڈ یو ہیو ٹو بیسیکلی ان کی ہر ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے اوپر جیسے اب چیک باکس ملتا ہے نا آپ کو ایک کہ چیک کر دو باکس کو, یو آر ایگرینگ ود دا ٹرمز اینڈ کنڈیشنز آف دس پروڈکٹ اور دس ایپ, وہی اس وقت عمران خان صاحب اگر کر دیں تو ان کے لیے معاملات جو ہیں وہ تھوڑے سے سافٹن اپ ہو سکتے ہیں. ادروائز گھیرا تنگ ہے اور یہ اور زیادہ تنگ ہوتا رہے گا. ریسنٹ عمران خان کی سٹیٹمنٹ کے مطابق یہی ایک وے آؤٹ نظر آتا ہے, لیکن ٹائم ول ٹیل کہ کس طریقے سے یہ معاملات آگے جاتے ہیں, کیونکہ ابھی الیکشنز میں بہت دن ہیں, 25 دن ہیں آلموسٹ, اور اٹس اے لاٹ, بہت لمبا ٹائم پیریڈ ہے, اتنے دن میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. دیکھیں گے. ابھی تک کے لیے نیوز میں اتنا ہی ہے. نیکسٹ ویڈیو تک اپنا خیال رکھیں, چینل کو فالو اینڈ سبسکرائب ضرور کریں. اللہ حافظ.